गुफ्तगू चल रही है नमाज तरावीह की। नमाज तरावीह क्या है और नमाज तरावीह की बरकतें क्या हैं, और नमाज तरावीह जब कोई बंदा मोमिन मुसलमान मर्द या औरत जब अदा करता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसको क्या क्या रहमतें और बरकतें अता फरमाता है। इसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं और नमाज तरावीह के अंदर जो हिकमतें हैं, जो राज पोशीदा हैं कि ये नमाज तरावीह उम्मत मुहम्मदिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को क्यों अता की गई, इसको अता करने की वजह क्या है, आइए हम इसको ज़रा जानते हैं और उसको आगे जिक्र करते हुए चलते हैं। और अल्लाह की बारगाह में ये दुआ करते हैं कि मौला पूरे महीने रमज़ान की मुकम्मल तरावी पढ़ने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लामा हल्बी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने तरावी की 20 रकात होने की ये हिकमत बयान की है कि सुन्नतें दरअसल वाजिब और फ़राइज़ को मुकम्मल करने के लिए मुकर्रर की गई हैं। जो सुन्नतें हमारे फ़र्ज़ नमाज़ों से पहले और बाद की जो सुन्नतें हैं वो भी, और इसी तरीके से नमाज तरावीह मुकर्रर की गई। यानी अगर फ़र्ज़ की अदायगी में कोई कसर रह गई हो तो वो इन सुन्नतों के ज़रिए पूरी कर दी जाए और सवाब में कमी ना होने पाए। जो हम फ़र्ज़ पढ़ते हैं, 2 रकात हम फ़र्ज़ पढ़ते हैं फ़जर में, 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ते हैं हम ज़ुहर में, इसी तरीके से 4 रकात फ़र्ज़ पढ़ते हैं असर में, और 3 रकात फ़र्ज़ पढ़ते हैं हम मगरिब में, और 4 रकात फ़र्ज़ अदा करते हैं हम और आप ईशा में। तो फ़र्ज़ के अदा करने में अगर कोई कमी रह जाए, कोई अरकान हम सही से अदा नहीं कर पा रहे हैं, जो नमाज में पढ़ने का तरीक़ा है, खुशू और खुजू है, लिल्लाहियत है, दिल जमई के साथ नमाज अदा करना है, जब उसमें कोई कमी आ जाती है तो उसके सवाब को मुकम्मल करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हमें और आपको ये नमाज सुन्नतें अता फरमाई है। तो सुन्नत नमाज जब बंदा पढ़ता है, फ़र्ज़ों के अंदर सवाब में अगर कोई कमी रह जाए तो अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन इन्हीं सुन्नतों नवाफिल के ज़रिए हमारे फ़र्ज़ों की कमियों को पूरा फरमा के कबूल फरमा लेगा। सुबहान अल्लाह। तो इस तरीके से तो हम जो 20 रकात हम तरावी पढ़ते हैं और 20 ही रकात जो है हमारी फ़र्ज़ नमाज़ों की रकात बनती हैं। और इस तरीके से 3 वित्र की जो वाजिब वित्र हैं, जब हम फ़र्ज़ नमाज़ों के 2, 4, 4, 3 और 4 और फिर 3 वित्र को लगाकर जब उसको मजमुआ करेंगे तो वो 20 रकात नमाज जो है वो बन जाती है। इसलिए रमज़ान मुबारक में तरावीह की रकात 20 रखी गई ताकि तकमील करने वाली और मुकम्मल होने वाली चीज़ में मसावात कायम हो जाए। रफ़ीक़ान गिरामी, कुरान मजीद और अहादीस करीमा में रोज़े का मकसद बड़े वाज़ेह अंदाज में बयान फरमाया गया है। रमज़ानुल मुबारक के फ़लसफ़े का महवर व मरकज़ ये है कि अल्लाह तबारक व तआला इसके ज़रिए मुसलमानों में तक़वा पैदा फरमाना चाहता है। इसी तरीके से तक़वा ऐसा कि इंसान हर गुनाह से सिर्फ़ इसलिए बचे कि अल्लाह तबारक व तआला उसे देख रहा है, ताकि जज़ा व सज़ा का तसव्वुर इंसानी जहन के पर्दों पर पूरी तौर पर मजबूती के साथ नक्श हो जाए। तक़वे का वाहिद ज़रिया यही है कि इंसान ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला की याद में मसरूफ़ रहे। अल्लाह ताला की याद ही दरअसल इंसान को गुनाहों और दुनियावी आसाइशों से और आलाइशों से महफूज रखती है। इंसान दरअसल अल्लाह तबारक व तआला को जिस कदर ज़्यादा याद करेगा वो उसी कदर अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक होता चला जाएगा। और कुरान मजीद में बड़े वाज़े तौर पर इस चीज़ का जिक्र भी फरमाया कि इंसान को क्यों पैदा किया गया। तो कुरान मजीद फरमाता है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। जिन्नात और इंसान की पैदाइश का मकसद अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया कि हमने जिन्नात और इंसान को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इबादत में रोज़ा है, नमाज है, ज़कात है, हज है और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी सुन्नत नमाज तरावीह है। तो जितनी कसरत के साथ हम रब को याद करें, बंदा रब के उतने ही करीब होता चला जाता है। तो रमज़ानुल मुबारक के बिलखुसूस महीने में नमाज तरावीह जो 20 रकात का इजाफा कर दिया गया बंदे मोमिन के लिए, इसका बुनियादी मकसद यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह को याद कर, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सजदा रेज़ हो जा। जितना ज़्यादा याद करेगा उतना तेरा दिल मुतमईन होगा, पुरसुकून रहेगा और फिर अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब तुझे ज़्यादा से ज़्यादा हासिल होगा। और कुरान मजीद तो हम पढ़ते हैं तो कुरान मजीद में तो बड़े वाज़ेह तौर पर यह फरमाया गया है। आज हम जो परेशान नज़र आते हैं, आज जो हम तकलीफ़ों में घिरे हुए हैं, आज जो बेसुकूनी बेचैनी की ज़िंदगी हम और आप गुजार रहे हैं, ये क्यों है? ये अल्लाह के ज़िक्र से दूरी का नतीजा है।
اللہ نے تو قرآن میں فرمایا بندو تم دلوں کا چین چاہتے ہو، روح کی تسکین و سکون چاہتے ہو تو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا چین و سکون تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کو اپنا اوڑھنا بچھونا ہم بنا لیں، نماز پنجگانہ کی ادائیگی وقت پر ہم کرتے رہیں، اسی طریقے سے جو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا فرما برداری کرتے رہیں اس مولا تبارک و تعالیٰ کی، فرما برداری کرتے رہیں اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کی۔ تو 20 رکعت جو نماز تراویح ہمیں اللہ پاک نے عطا فرمائی اپنے محبوب کے ذریعے، اور محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 دن باقاعدہ جماعت کے ساتھ پڑھا کر اپنے صحابہ کو اس کا طریقہ سکھایا، خود پڑھایا، خود امام بنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور مقتدی بنے نماز تراویح کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ تو ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہم اس پیارے نبی کی پیاری سنت پر عمل کر رہے ہیں کہ جس نماز کا امام ہمارا پیارا آقا علیہ السلام ہے، صحابہ کرام کو پڑھائی آقا علیہ السلام نے، تو وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے زیادہ قریب ہوگا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرے گا، اور وہ جس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کرتا جائے گا اسی قدر وہ گناہوں سے بچے گا اور بچتا رہے گا، اور دین مبین کے بتائے ہوئے راستے پر تیزی کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ گامزن رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک میں جہاں مسلمانوں کو بھوک و پیاس کی شدت برداشت کرنے کا عادی بنا کر ان کو یہ پیغام عطا فرماتا ہے کہ وہ ان بندوں کو دیکھو جو بھوک پیاسے زندگی گزار رہے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، جو آدھا پیٹ کھانا کھاتے ہیں، کم سے کم ان کے درد کو سمجھو اور ان کی خدمت کرنے والے بن جاؤ۔ ہاتھوں کو کھول کر اللہ کی بارگاہ میں خوب صدقہ کرو، خوب خیرات کرو، اللہ کے بندوں کو، اللہ کی مخلوق کو جو بھوکے ہیں، جو پیاسے ہیں، ان کو خوب کھلاؤ اور پلاؤ جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں رزق عطا فرمایا ہے، جو تمہیں مال و دولت عطا فرمائی۔ جب تم یہ سب کرو گے، اللہ کی مخلوق کا، اللہ کے بندوں کا خیال کرو گے، ان کی بھوک اور پیاس کا خیال کرو گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر تمہاری ساری ضرورت اور حاجتوں کو بغیر تمہارے مانگے پورا فرماتا رہے گا۔ اور آقا علیہ السلام نے تو ارشاد بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بھوکے کو کھانا کھلانے سے زیادہ ثواب کسی چیز کا نہیں پایا، تو سب سے بڑا اجر و ثواب یہ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بھی چاہتا ہے نماز تراویح ہمیں عطا فرما کر، اور اس میں جو حکمتیں ہیں، جو راز ہے نماز تراویح میں، وہ یہ بھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بھی چاہتا ہے کہ میرے بندے زیادہ سے زیادہ میرے قریب رہیں اور نماز کی پابندی کو اپنا شعار بنا لیں، نماز کی ادائیگی ان پر گراں نہ گزرے۔ لہذا رمضان المبارک میں نماز تراویح کا اہتمام اسی مقصد کی طرف اشارہ ہے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح ادا فرمائی اور اس کی ادائیگی کا حکم بھی صادر فرمایا اور اس کے ادا کرنے کو بے حد پسند فرمایا، لیکن دوسری نمازوں کی طرح اس کے وجوب کا حکم اس لیے صادر نہیں ہو سکا کہ چونکہ انسان فطرتاً آرام طلب ہے، اور دیگر نمازوں کی طرح تراویح بھی فرض نمازوں میں شامل ہوتی تو پھر اس کی ادائیگی میں دقتیں بندے مومن کو پیش آنے لگتی، ایک مسلمان شدید روزے کے ثواب سے محروم رہ جاتا۔ بہرحال نماز تراویح سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور رمضان المبارک کی پسندیدہ عبادت، اور اسے سنت مؤکدہ کا درجہ حاصل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نماز تراویح کی مکمل پابندی کے ساتھ ہمیں وقت پر ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔